शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। शाह साहब थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। पहले तो मैं जरा ये जो प्राइम मिनिस्टर का विजिट है चाइना का, इसके बारे में थोड़ा सा आपसे जानना चाहता हूं क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या तवक्कुआत लेके वजीर आजम जा रहे हैं चाइना, और ये कितना कोई इंपॉर्टेंट है हमारा विजिट? देखिए, पहली बात तो ये है कि हम इजहार यकजहती के लिए जा रहे हैं। वहाँ विंटर ओलंपिक्स हो रही हैं और विंटर ओलंपिक्स में कुछ मुल्कों ने उनका बायकॉट किया है, लेकिन पाकिस्तान एक हलीफ होने के नाते, एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर होने के नाते ये कह रहा है कि हम स्पोर्ट्स को सियासत से बालातर समझते हैं और चीन के साथ इजहार यकजहती के लिए हम मौजूद हैं। और उन्होंने वजीर आजम को खास दावत दी है। क्योंकि वजीर आजम को दावत दी है, वजीर आजम वहां होंगे, तो उस मौके की मुनासबत से उनकी क़यादत ने फैसला किया है कि इंशाल्लाह वजीर आजम के साथ अलहदा अलहदा नशिस्तें होंगी। एक नशिस्त होगी सदर शी जिनपिंग के साथ और जिसपे स्ट्रेटेजिक मामलात पर गुफ्तगू होगी, और दूसरी नशिस्त होगी उनकी प्रीमियर लीग के साथ जिसके हमारे इकोनॉमिक मामलात, जिसमें इकोनॉमिक इंटीग्रेशन है, बायलैटरल ट्रेड है, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं, हमारा सीपैक है, उस पर गुफ्तगू होगी। इंशाल्लाह वजीर खारजा से भी मुलाकात होगी, तबादला ख्याल होगा। इसके साथ साथ अफगानिस्तान की सूरत हाल पर चीन और हमारा एक मौक़िफ़ है। हम वहाँ अमन चाहते हैं, इस्तेहकाम चाहते हैं, वहाँ की ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को अवर्ट करना चाहते हैं, तो अफगानिस्तान की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल होगा। और मकबूजा कश्मीर की जो सूरत बिगड़ती जा रही है, वहाँ जो आए दिन शहादतें होनी हैं, निहत्ते बेगुनाह लोगों को शहीद किया जा रहा है, जो इंसानी हकूक की पामाली की जा रही है, उस पर भी तबादला ख्याल होगा। रीजनल इश्यूज पर भी तबादला ख्याल होगा। शाह साहब, कुछ ये भी खबरें आ रही हैं, इत्तलात हैं कि कुछ $3 अरब जो है वो शायद पाकिस्तान कर्ज ले, इस तरह की भी कोई बात है? कोई पाकिस्तान की फाइनेंशियल एड असिस्टेंस, कोई इस तरह की भी कोई चीज है? हर आड़े वक्त में हमारा साथ दिया है, मुश्किल में हमारा साथ दिया है। ये तासुर लेना कि हर दफा हम जा रहे हैं कोई उनसे कोई मुतालबा करने, ये दुरुस्त नहीं है। हम चाहेंगे कि जरूर हम ऐसे मंसूबों को फरोग दें जिसपे चीन का फायदा भी हो और पाकिस्तान का फायदा भी हो। हमारी इकोनॉमिक सिक्योरिटी अब हमारी खारजा पॉलिसी पर उसको हमने एक उत्तम हैसियत दी है, तो उसकी बुनियाद पर हम इकोनॉमिक इंटीग्रेशन की बात करेंगे। ये कुछ जॉइंट सिक्योरिटी से मुतालिक भी डिस्कशन है इस विजिट के अंदर? नहीं, इकोनॉमिक मामलात पर हम बात करेंगे। हमने देखना है कि हम अपना इकोनॉमिक फुटप्रिंट जो है वो किस तरह बढ़ा सकते हैं। ठीक सर, मैं जरा आपकी मौजूदगी से फायदा उठाते हैं, क्योंकि गुज़िश्ता रोज भी आपने भी इस पर बात की, जो सेनेट में हुकूमती जीत है, इसमें पीपल्स पार्टी का क्या किरदार है? आपने मुबारकबाद भी दी है और पीपल्स पार्टी का और गिलानी साहब का भी शुक्रिया अदा किया। उनका किबला कलीदी किरदार है। मैंने पहले भी शुक्रिया अदा किया, मैं एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा करना चाहता हूं गिलानी साहब का, और उनके साथ जो उनके हलीफ हैं जिनकी बदौलत वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बने बैठे हैं। उनको खास तौर पे फोन करके उन्होंने बुलाया, वो तशरीफ लाए, उन्होंने पार्टिसिपेट किया और फिर हुकूमत को वोट दिया। वो बैठे ऑपोजिशन बेंचेस में हैं, लेकिन उन्होंने बिल की अहमियत को, मुल्क के मफाद को सामने रखते हुए दिलावर खान साहब का ग्रुप जो है, दिलावर खान साहब का ग्रुप जो है जी, उन्होंने जो वोट किया, हम उनके शुक्रगुजार हैं। उन्होंने और जमाती मफादात और दबाव से बालातर होकर उन्होंने मुल्क के मफाद में फैसला किया। हम उनके और पीपल्स पार्टी के खास तौर पर मशहूर हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के भी मशहूर हैं, क्योंकि सेनेटर तला महमूद साहब भी नहीं थे वहां। हम जमीयत उलमा इस्लाम के मशहूर हैं। हम उन दीगर पीडीएम की जमातों के भी मशहूर हैं जिन्होंने न आकर तावन फरमाया। मुस्लिम लीग नवाज भी शामिल है उसमें? अब मैं किसका नाम लूं? नहीं, मैंने तो पार्टी का नाम लिया, इंडिविजुअल का नाम ही नहीं लिया। देखिए, मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी का शुक्रिया जब हो जाए तो काफी है। मतलब आजकल आप लोग सेनेट में, असेंबली में से पीपल्स पार्टी राजी हो जाए तो काम ठीक हो जाता। शाह साहब, ऐसा क्या जादू चला है? राजी होते हैं, उनकी रजामंदी बहुत मुफीद साबित हो सकती है एक बेहतर लायामल के लिए। साबिर साहब भी कोई सवाल आपसे करना चाह रहे हैं? साबिर शाकिर साहब। शाह साहब, ये ऐसा क्या जादू चला है बैकग्राउंड में, क्या हुआ है? क्योंकि 30 मिनट के अंदर अंदर ही आप लोगों ने कहानी को पलट दिया। 30 मिनट पहले जब सेशन मुलतवी किया 30 मिनट की ब्रेक के लिए, उस वक्त बंदे मौजूद थे अपोजिशन के। साबिर भाई, जादू कोई नया नहीं है।
اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے, اس کے حبیب کا صدقہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر عمران خان کو, تحریک انصاف کو کامیابی ملی ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے, آئیے ذرا ایک نظر دوڑاتے ہیں. گیلانی صاحب سینیٹر منتخب کیسے ہوئے, وہ ویڈیوز آپ کے سامنے نہیں ہیں. الیکشن کمیشن میں کیا پٹیشن ابھی بھی زیر التوا نہیں؟ نمبر ایک. نمبر دو, وہ قائد حزب اختلاف کیسے بنے؟ انہوں نے تو نون سے وعدہ کیا تھا کہ یہ سیٹ وہ تارڑ صاحب کو دیں گے, اور پھر انہوں نے اپنے اس فیصلے پر نظر ثانی کی. اس نظر ثانی میں برکت کہاں سے آئی یہ بھی آپ کے علم میں ہے. تو جب انہوں نے اس احسان کا بدلہ چکا دیا تو شکریہ تو بنتا ہے. تو یہ وہ بات ہے سر جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے سینیٹر بننے میں ایک راز ہے, یہی وہ راز ہے جس کا آپ اشارہ کر رہے تھے آج شام میں؟ یہ بہت سے راز کھلتے چلے جائیں گے. تو یہی راز ہے کہ ان کو جو ہے وہ اب حق ادا کرنا تھا کیونکہ انہوں نے سپورٹ لی تھی جہاں سے وہ آپ سپورٹ واپس کر دیں. دیکھیے ان کا موقف یہ تھا کہ تاخیر سے ایجنڈا ملا. میں نے آج ان کو کہا کہ میں اس وقت ملتان میں ہوں, ابھی میں نے اسلام آباد کے لیے روانہ ہونا ہے رات کے 10 بجے 11 بجے. میں نے کہا میں ان کو دعوت دیتا ہوں, اپنی گاڑی میں لے کے جاتا ہوں, گھڑی پہ وہ دیکھ لیں کہ کتنا ٹائم لگتا ہے. انشاءاللہ بخیر و خوبی میں 5 گھنٹوں میں ان کو سینٹ کے دروازے تک پہنچا سکتا ہوں. شاہ صاحب دھند آپ کو تنگ نہیں کرتی کیونکہ باقی لوگ تو کہتے ہیں دھند رات کو نکلتے پھر بھی پہنچ سکتے تھے, جب وہ خود کہتے ہیں کہ قومی اہمیت کا مسئلہ ہے. ایک طرف بلاول دعوے کر رہے ہیں کہ ہم کسی صورت یہ بل پاس نہیں ہونے دیں گے, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ مجھے فلاں جگہ جانا تھا. اب سوال یہ ہے کہ ان کی ذاتی مصروفیت زیادہ اہم ہے یا قومی نوعیت کی مصروفیت زیادہ اہم ہے؟ وہ قائد حزب اختلاف کہلاتے ہیں اور آپ حکومت کو چیلنج کر رہے ہیں اور قائد حزب اختلاف غائب ہیں. انہوں نے اجتماعی شکریہ دیا. شاہ صاحب ٹورڈز دی ویری اینڈ ظاہر ایک بڑا سنجیدہ معاملہ ہے. انفارچونیٹلی پھر کچھ ٹیررزم کی ویو, کچھ انسیڈنٹس ہمیں دکھائی دیے. بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کو نشانہ بنایا گیا, اور اب جو موقف آ رہا ہے وہ یہی آ رہا ہے کہ افغانستان ابھی بھی استعمال ہو رہا ہے, دہشت گرد جو ہے وہ سرزمین استعمال کر رہے ہیں. اس کی ذرا وضاحت کریں گے کہ کیا ہماری اس وقت پوزیشن ہے, ہم کیا اپنا میسج کنوے کر سکیں وہاں پہ جو پاکستان میں حملے ہو رہے ہیں ریسنٹ اس پر؟ جی دیکھیے بالکل دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں, اسلام آباد میں ہوا ہے, لاہور میں, انارکلی میں ہوا ہے, کیچ میں ہوا ہے, اور یہ افسوسناک ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں یہ مروب نہیں کریں گے. افواج پاکستان نے, پاکستان کی پولیس نے, پاکستان کی عوام نے پہلے بھی مقابلہ کیا, دہشت گردی کو شکست دی, انشاءاللہ آئندہ بھی دیں گے. نمبر ایک. نمبر دو, افغانستان کی جہاں تک انٹرم گورنمنٹ کا تعلق ہے وہ بالکل کلیئر ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی سرزمین کو پاکستان یا کسی پڑوسی کے خلاف استعمال ہونے کی اجازت نہیں دیں گے. ہمیں ان پر اعتماد ہے کہ یہ ان کی پالیسی ہے. ہم بھی نہیں چاہیں گے کہ ہماری سرزمین کسی کے خلاف استعمال ہو. اب عناصر ہیں جو نہیں چاہتے کہ اس علاقے میں, خطے میں امن ہو, استحکام ہو. ہمارے کچھ پڑوسی ہیں جو کبھی نہیں چاہیں گے کہ پاکستان میں استحکام ہو. وہ ٹیررزم کو فائنینس کرتے رہے ہیں, وہ ٹیررسٹ کی پشپناہی کرتے رہے ہیں, اور اس کا ڈوسیئر میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو پیش کر چکا ہوں, سلامتی کونسل کے صدر کو پیش کر چکا ہوں, مختلف وزرائے خارجہ کی خدمت میں پیش کر چکا ہوں, اور ان سے مطالبہ کیا ہے کہ اس کی تحقیق کریں کہ یہ درست ہے جو ہم نے کہا ہے. آپ خود تحقیق کر لیں. شاہ صاحب بارڈر فینسنگ کے باوجود بھی اس قسم کے واقعات رونما ہو رہے ہیں, ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ یہ کیا ہے اس کا ریزن؟ دیکھیے فینسنگ ہم نے کیوں کی؟ فینسنگ اس لیے کی کہ بارڈر کو ریگولیٹ کیا جائے, اور اس قسم کے عناصر جو پورس بارڈر کا فائدہ اٹھاتے تھے ان کو موقع نہ ملے. میں سمجھتا ہوں کہ فینسنگ سے بہت بہتری آئی ہے, لیکن اس کے باوجود 100% گارنٹی کوئی نہیں دے سکتا. ہم ان کا انشاءاللہ جو تھوڑی سی رہ گئی ہے, کچھ 94-95% فینسنگ مکمل ہو گئی ہے, جو 4-5% رہ گئی ہے, انشاءاللہ ہم اس کو بھی. تھینک یو ویری مچ شاہ محمود قریشی صاحب. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ
बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।